अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राजा राई और आप देख रहे हैं राजा इन्फो टीवी। शाहजहां मुगलिया सल्तनत का 5वां शहनशाह गुजरा है। शाहजहां का असल नाम शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम है, जो 1592 में लाहौर में पैदा हुआ। शाहजहां शहनशाह नूरुद्दीन जहांगीर का बेटा था। शाहजहां ने 1628 में अपने वालिद शहनशाह नूरुद्दीन जहांगीर की वफात के बाद मुगलिया सल्तनत का तख्त संभाला। तब शाहजहां की उम्र 37 बरस थी। शाहजहां ने 1658 तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। शाहजहां को मुगलिया दौर का इंजीनियर शहनशाह कहा जाता है, क्योंकि शाहजहां के 30 वर्ष के दौरे हुकूमत में फनून लतीफ़ा और तमीराती काम सबसे ज्यादा करवाया गया, जिसके शाहकार आज भी अपनी असल हालत में मौजूद हैं। जैसा कि लाहौर में शालामार बाग, आसिफ खान का मकबरा, मस्जिद वजीर खान, जहांगीर का मकबरा और शाही किला जैसे नाम सरे फहरिस्त हैं। इसके अलावा मोती मस्जिद आगरा, लाल किला दिल्ली, किला आगरा और जामिया मस्जिद दिल्ली जैसी शानदार इमारत मुगलिया सल्तनत के 5वें शहनशाह शाहजहां के दौर में तमीर की गई। इन सब इमारतों के अलावा सबसे अहम इमारत ताजमहल है, जिसे शाहजहां ने अपनी सबसे महबूब बीवी मुमताज महल की मोहब्बत में बनवाया। महल की शादी शाहजहां के साथ 1612 में हुई। मुमताज महल शाहजहां के साथ ज्यादा अरसा न रह सकी और 14वें बच्चे की पैदाइश के दौरान वफात पा गई। वफात के बाद शाहजहां की बीवी मुमताज महल को आर्जी तौर पर बुरहानपुर में दफना दिया गया। शाहजहां ने 3 शादियां की थीं, लेकिन मुमताज महल शाहजहां को सबसे ज्यादा करीब थीं। शाहजहां ने अपनी महबूब तरीन बीवी की याद में एक अजीमुल शान इमारत का मंसूबा बनाया और 1631 में मुमताज महल के नाम से एक महल की तमीर का काम शुरू करवा दिया, जिसे ताजमहल का नाम दिया। 1648 में ताजमहल का स्ट्रक्चर मुकम्मल तैयार हो गया। सफ़ेद रंग के खूबसूरत संगे मरमर पत्थर राजस्थान से लाए गए। इसके अलावा 28 किस्म के मुख्तलिफ पत्थर मुख्तलिफ ममालिक से मंगवाए गए, जिनकी खूबसूरती रात के वक़्त अपना मुंह बोलता सबूत है। नक्शो निगार के बाद 1658 को ताजमहल 22 बरस के अरसे में कंप्लीट हुआ। ताजमहल को तमीर करने में मौरखीन के लिखे गए मुख्तलिफ इंजीनियर्स के नाम आते हैं, लेकिन माहिर तमीरात उस्ताद अहमद लाहौरी का नाम ज़्यादा ठोस समझा जाता है। कहा जाता है ताजमहल की तमीर के बाद शाहजहां ने ताजमहल को तमीर करने वाले माहिरीन और मजदूरों के हाथ कटवा दिए थे कि वो उस जैसी शानदार इमारत दोबारा ना बना सकें, लेकिन इस बारे में कोई सॉलिड प्रूफ मौजूद नहीं है। ताजमहल और इसके गिर्द बनाए गए तमीराती शाहकार आगरा इंडिया में 42 एकड़ पर मुहित हैं। ताजमहल की खूबसूरती की बिना पर ताजमहल को दुनिया के 7 अजूबों में शामिल किया गया है। अब बात करते हैं बरआज़म एशिया में बनाई जाने वाली 8 इमारतों की, जो कि हूबहू ताजमहल आगरा की कॉपीज हैं। उससे पहले सब्सक्राइब कीजिए मेरा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। मिनी ताजमहल किसी बादशाह ने नहीं, बल्कि इंडिया के बुलंदशहर ज़िला के रिटायर्ड पोस्ट मास्टर फैजुल हसन कादरी ने अपनी बीवी तजम्मुली बेगम की याद में बनवाया। फैजुल हसन कादरी के अपनी बीवी की याद में बनाए गए ताजमहल का लोगों को पता चला तो पूछने पर फैजुल हसन कादरी कहते कि हमारी औलाद नहीं थी। मेरी बीवी इस बात से अफसुर्दा रहती थी कि हमारे मरने के बाद हमारा कोई नाम लेने वाला भी नहीं होगा। तो फैजुल हसन कादरी मजाक में ही कहते कि मैं तुम्हारा बड़ा मकबरा बनवाऊंगा, लोग बरसों याद रखेंगे। तो जमुली बेगम को गले का कैंसर था, इसी बीमारी से ही उनका इंतकाल हो गया। उनकी शादी को 58 बरस बीत गए थे जब उनका इंतकाल हुआ। इस पोस्टमैन ने अपने घर के सामने अपने ही खेतों में तजम्मुली बेगम का मकबरा ताजमहल के जैसा बनवा दिया, जिसे वो अपने घर की विंडो से देखते रहते। कंक्रीट के बने इस छोटे से ताजमहल का ढांचा तो खड़ा हो गया, मगर फैजुल हसन के पास पैसे न होने की वजह से इस ताजमहल पर पेंट ना करवा सके। फैजुल हसन कादरी ने इस मिनी ताजमहल में अपनी बीवी की कब्र के साथ ही अपनी कब्र बनवा रखी थी और अपने रिश्तेदारों को वसीयत की कि जब अगर मैं मर जाऊं तो मुझे इसी कब्र में दफनाया जाए। कुछ अरसा गुजरने के बाद 9 नवंबर 2018 को फैजुल हसन कादरी का 83 साल की उम्र में रोड एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया। वसीयत के मुताबिक फैजुल हसन कादरी की इसी मिनी ताजमहल में तदफीन कर दी गई। ताजमहल ऑफ दुबई के ताजमहल को ताज अरेबिया भी कहा जाता है। ताज अरेबिया 20 मंजिला 350 लग्जरी रूम्स पर मुश्तमिल एक होटल है, जो कि ताजमहल आगरा की कॉपी है। मुत्तहिदा अरब अमारात का ये ताजमहल शीशे का इस्तेमाल करते हुए बनाया गया है, जिसमें ग्लास के होटल्स और इसके शादी हाल में इंडियन तमादियत फैसिलिटीज के साथ साथ दीगर सहूलियात की भरमार है। यहाँ तक कि ताज अरेबिया की बेसमेंट में पार्किंग बनाई गई है, जिसमें सैकड़ों गाड़ियाँ एक ही वक्त में पार्क की जा सकती हैं। ताज दुबई होटल को जुमा अल माजिद ग्रुप ने
بنوایا۔ تاج محل آف چائنا۔ یہ تعجب کی بات نہیں ہے کہ چائنا نے تاج محل کا سیم ٹو سیم اپنا ورژن بنا لیا، کیونکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا چائنا دنیا کی کسی چیز کو کاپی نہ کر سکے۔ دنیا بھر کی کوئی چیز ہو یا عمارت، چائنا کے لیے اس کی ڈپلیکیشن کرنا ناممکن نہیں ہے۔ 1993 میں شینزن کے ایک تھیم پارک سے ونڈو ٹو دی ورلڈ کہا جاتا ہے۔ اس پارک میں تاج محل آگرہ کے جیسا ہو بہو تاج محل آف چائنا بنا دیا۔ اس تھیم پارک کو ونڈو ٹو دی ورلڈ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کیونکہ اس پارک میں دیگر مشہور یادگاروں کی کاپیز بھی موجود ہیں، جیسا کہ ایفل ٹاور، لیننگ ٹاور آف پیسا وغیرہ۔ تاج محل عمر کوٹ، سندھ۔ پاکستان کا شاہجہاں عبد الرسول، محبت کی انوکھی داستان۔ 18 سال کی عمر میں شادی ہوئی، بیوی کا نام مریم تھا، وہ 40 برس کی تھیں اور عبد الرسول سے عمر میں 22 برس بڑی تھیں۔ عبد الرسول اور مریم کی ارینج میرج ہوئی لیکن بعد میں لو میرج میں بدل گئی۔ 40 برس تک ایک ساتھ رہے، وہ پڑھی لکھی نہیں تھی، قرآن پڑھ لیتی تھی۔ عبد الرسول 1981 میں انڈیا گئے، آگرہ جانا ہوا تو تاج محل دیکھا، آ کے مریم کو بتایا۔ رات کو عبد الرسول سوئے اور خواب میں اپنے ہی قبرستان میں تاج محل دیکھا۔ اس کے کچھ عرصہ بعد مریم کا انتقال ہوا تو اس کی قبر پہ تاج محل بنا دیا۔ عمر کوٹ، سندھ کا یہ چھوٹا سا تاج محل پاکستانی 12 لاکھ روپے کی لاگت کے بعد تقریباً 7 ماہ میں کمپلیٹ ہوا۔ سندھ کے اس چھوٹے سے گاؤں میں بنے ہوئے منی تاج محل کو دیکھنے دور دور سے لوگ آتے ہیں اور یہ واقعی میں تاج محل کی ایک چھوٹی سی کاپی نظر آتی ہے۔ تاج محل آف دکن، بی بی کا مقبرہ۔ بی بی کا مقبرہ غریب آدمی کے تاج محل کے نام سے مشہور ہے۔ شاہجہاں کے بیٹے اورنگزیب نے اپنی والدہ ربیہ الدورانی کے لیے ایک مزار کے طور پر تعمیر کیا اور یہ اورنگ آباد انڈیا کی ایک نمایاں یادگار ہے جسے دکن کا تاج بھی کہا جاتا ہے۔ استاد احمد لاہوری کے بیٹے نے اسے تعمیر کیا۔ 1651 سے 1661 تک 10 برس میں تعمیر ہونے والے اس تاج محل میں 4 مینار ہیں جو مرکزی پیاز کے گنبد مقبرے سے ملتے ہیں اور تاج محل کے اطراف باغات ہیں جن کو دیکھنے سے روح کو تسکین ملتی ہے۔ تاج محل آف بنگلہ دیش۔ احسن اللہ مونی ایک بنگلہ دیشی فلم میکر اور ڈائریکٹر ہے جو 1998 میں آگرہ تاج محل گئے۔ انہیں تاج محل انڈیا بہت دل کو بھایا۔ 2008 میں بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں فلم سیٹ کے لیے تاج محل بنوا دیا۔ احسن اللہ مونی کا ایک ویژن یہ بھی تھا کہ بنگلہ دیش کے تاج محل کو فلم میں دیکھ کر وزٹرز زیادہ بنگلہ دیش میں آئیں گے اور سیاحت کو اور زیادہ فروغ ملے گا۔ انڈونیشیا کا تاج محل۔ النور گریٹ موسکیو، انڈونیشیا۔ النور مسجد ریاض، انڈونیشیا میں واقع ہے جس کی تعمیرات کا آغاز 1963 میں ہوا اور 1968 میں کمپلیٹ ہوا۔ اس مسجد میں ایک وقت میں 4500 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ یہ انڈونیشیا کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ النور مسجد 20 اکتوبر 1968 کو مکمل تعمیر ہوئی۔ اس کا افتتاح ریاض کے گورنر عارفین احمد نے کیا۔ سال 2000 میں صالح جاسید کے دور حکومت میں اس میں جدت لائی گئی تھی۔ اس کا رقبہ 3 ہیکٹر سے بڑھا کر 12.6 ہیکٹر کر دیا گیا۔ 1973 تک النور مسجد اسلامی یونیورسٹی کا کیمپس بھی رہی۔ تعمیراتی طور پر النور مسجد تاج محل کی طرح ہے۔ اس مسجد کو آئی آر روزینو نامی انجینئر نے ڈیزائن کیا تھا۔ مسجد کی بلڈنگ 3 فلورز پر مشتمل ہے۔ ٹاپ لیول پر نماز، لوور لیول دفاتر اور میٹنگ رومز کے لیے مختص ہے، جبکہ اپر پارٹ بڑے رومز اور ایک ہال پر مشتمل ہے۔ صدیقہ فاطمہ زہرا مسجد، کویت۔ دیا عبداللہ مبارک شہر میں کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب واقع ہے۔ اس مسجد کو کویت کا تاج محل کہا جاتا ہے۔ فروری 2008 میں اس مسجد کی تعمیر شروع ہوئی اور تقریباً 3.5 سال کے عرصے میں جون 2011 کو اس مسجد کی تعمیر مکمل ہوئی۔ صدیقہ فاطمہ زہرا مسجد کا احاطہ تقریباً 3200 اسکوائر میٹر ہے جس میں 4000 افراد عبادت کر سکتے ہیں۔ 3500 مرد حضرات اور 500 خواتین کے لیے الگ جگہ موجود ہے۔ اس کے مینار 33 میٹر لمبے اور ایک گنبد 16 میٹر چوڑا اور 22 میٹر اونچا ہے۔ صدیقہ فاطمہ زہرا مسجد میں استعمال ہونے والا قیمتی پتھر ایران سے امپورٹ کیا گیا اور اس سنگ مرمر پر انڈین اور ایرانی کاریگروں نے 24 گھنٹے 7 دن مطلب دن رات 8 ماہ تک مسلسل کام کر کے تعمیر کیا۔ صدیقہ فاطمہ زہرا مسجد کو تاج محل انڈیا کے انداز میں ڈیزائن کیا گیا۔ تو دوستو، براعظم ایشیا میں تاج محل آگرہ کے جیسے تعمیر کیے گئے 8 تاج محل آپ کو کیسے لگے اور ان 8 عمارتوں میں آپ کو سب سے زیادہ کون سا تاج محل اچھا لگا؟ کمنٹ کر کے لازمی بتائیے۔